نشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله ومولانا العلي العظيم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدر المحترم علماء اکرام، مدرسے کے ذمہ داران، معتمد صاحب، اراکین شورا، اساتذہ، محفل میں موجود محترم اراکین مجلس، عزیز طلبہ، پردہ نشین مائیں اور بہنیں، مدرسے کے سالانہ جلسے کے اندر ہم اور آپ یہاں پر اپستھت ہیں محض اللہ کی توفیق اور اللہ کے فضل اور اس کے کرم سے. دعا کرنی چاہیے کہ اللہ نے جس طریقے سے ہمیں اور آپ کو یہاں جمع کر دیا، اکٹھا کر دیا، اللہ تعالی اسی طریقے سے ہم تمام کو اپنی جنت میں بھی جمع فرمائے. میرے بھائیوں، مدرسے کے جلسے میں آپ آ کر بیٹھے، مدرسے سے آپ نے اپنے تعلق کا اظہار کیا، مدرسے کی دعوت پر آپ یہاں پر آئے. میرے عزیزوں، بھائیوں، میری بہنیں جو میری آواز کو سن رہی ہیں، اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھانا چاہیے کہ اس دنیا میں اللہ تعالی نے جس دین اور شریعت کو بھیجا ہے، آقا نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین لے کر تشریف لائے، شریعت لے کر تشریف لائے، قرآن آپ پر نازل کیا گیا، بے شمار احادیث آپ کی زبان مبارک سے جاری فرمائی گئیں، بے شمار احادیث جو آپ کے اعمال ہیں، آپ کے افعال ہیں، یہ تمام چیزیں کتابوں کے اندر موجود ہیں. دنیا میں اسلام کی حفاظت، دین کی حفاظت، شریعت کی حفاظت، قرآن کی حفاظت، اللہ کے نبی کے احادیث کی حفاظت، اللہ کے نبی کی سنتوں کی حفاظت، اور صرف حفاظت ہی نہیں، حفاظت کرتے ہوئے امت تک قرآن کا پہنچانا، حدیثوں کا پہنچانا، شریعت کا بدلانا، دین کو سکھلانا، امت کو اللہ کے نبی کی سنتوں سے روح شناس کرانا، اللہ کے نبی کے دین کو عام کرنا، میرے بھائیوں، یہ دنیا کے اندر اگر ہو رہا ہے تو انہی مدرسوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. یہی مدرسے ہیں
जिन्होंने दीन को संभाल रखा है, जिन्होंने दीन को अपने कंधों के ऊपर हिफाजत दे रखी है, खुदा ना खास्ता, अल्लाह न करे, अगर ये मदरसे जमीन पर से खत्म हो गए, आपका ताल्लुक उलमा के साथ खत्म हो गया, आपका ताल्लुक मदरसों के साथ खत्म हो गया, आपका ताल्लुक अपने दीन के साथ खत्म हो गया, तो याद रखिएगा फिर दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी नहीं हो सकती। दीन अगर महफूज है, इन्हीं मदरसों से महफूज है, दीन अगर बाकी है, इन्हीं मदरसों के तुफैल बाकी है, दीन अगर फैल रहा है, इन्हीं मदरसों से दीन फैल रहा है। मेरे भाइयों, जिन जगहों के ऊपर, जिन मुल्कों के अंदर मदरसे नहीं रहे, खत्म कर दिए गए, उलमा खत्म कर दिए गए, लोगों ने अपने ताल्लुक को उलमा के साथ और मदरसे के साथ खत्म कर दिया, आप तारीखों में उठाकर पढ़ो कि आज उन मुल्कों के अंदर दीन बाकी नहीं रह गया, इस्लाम बाकी नहीं रह गया है, शरीयत बाकी नहीं रह गई है, दीन का काम नहीं हो रहा है, मस्जिदों से अजान की आवाजें नहीं आ रही हैं। आपके सामने एग्जाम्पल मौजूद है, जाओ उंदलुस जाओ, स्पेन जाओ, कुर्तुबा की जामे मस्जिद घूम कर आओ कि वहां पर नमाज होती है कि नमाज नहीं होती है, अजान होती है कि अजान नहीं होती है, कलिमा पढ़ने वाले हैं कि कलिमा पढ़ने वाले नहीं हैं, कुरान की तालीम होती है कि नहीं होती है। जाओ जाकर देखो, बड़ी बड़ी मस्जिदों को अस्तबल बना दिया गया, मार्केट बना दिया गया, शराब खाने बना दिए गए, पिकनिक स्पॉट बना दिए गए। आज उन्हीं मुसलमानों की औलादे वहां पर बसती हैं जिनके बाप दादा किसी जमाने में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा करते थे, आज उनकी औलादे हैं जो सुअर का गोश्त खाती है और शराब पीती है। क्यों, वजह क्या हुई, कैसे खत्म हुआ, इस्लाम कैसे दफन हो गया, बड़े बड़े मदरसे थे क्या हो गए, उलमा थे कहां चले गए। एक वजह हुई कि मुसलमानों ने अपने राब्ते को अपने मदरसों के साथ और उलमा के साथ खत्म कर दिया, अपने राब्ते को मदरसों के साथ नहीं जोड़ के रखा, दिलों के अंदर दुनिया आ गई, दुनिया को सीखना, दुनिया को पढ़ना, दुनिया के अंदर आगे बढ़ना, रुपये और पैसे कमाने की हिर्स इतनी उस कौम के अंदर पैदा हो गई कि उसने अपने कुरान को छोड़ दिया, हदीस को छोड़ दिया, मदरसों की अहमियत दिल से निकाल दी, उलमा की अहमियत अपने दिलों से निकाल दी। जब दीन और शरीयत की अहमियत दिल से निकल गई, अल्लाह ने उस कौम के ऊपर अजाब नाज़िल फरमाया, गाजर मूली की तरह काटे गए, खत्म कर दिए गए, दफन कर दिए गए। मेरे भाइयों, आज जमीन मौजूद है, इमारतें मौजूद हैं, जामे मस्जिद बड़ी बड़ी अपनी बुलंद बाला मीनारों के साथ मौजूद हैं, लेकिन वहां से अल्लाहु अकबर की सदा आज बुलंद नहीं हो रही है। मेरे अजीजों, हो सकता है कि आप मेरी बात न समझ पा रहे हो, इस
अलग है, मेरी भाषा अलग है, लेकिन मैं आपको बतला रहा